ने अपने हबीब को जो नियामतें अता की है, जो एजाज़ व इकरामात अता किए हैं, उन लम्हात की इज्जत की कसम, ए मौला हम सब के खाली हाथों को भर दे। है करीम खुदा हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। है परवरदिगार, आज तौबा करने के लिए तेरे दरबार में आए हैं जितने बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द और ख़वातीन जो महफिल में हाजिर हैं या दूर दराज से हाजिर हैं, मौला हमारी हाजिरी कबूल फरमा। ऐ अल्लाह हम तेरे हबीब के चाहने वाले हैं। ऐ करीम खुदा हम गुनहगार हैं लेकिन तेरे नबी के गद्दार नहीं हैं, खार हैं, बदकार हैं, डूबे हुए जिल्लत में हैं, कुछ भी हैं लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में है। ऐ रब्बे जुल जलाल, ऐ करीम खुदा हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, बख्श दे, बेसबब तेरा नाम रहमान है, बख्श दे, बेसबब तेरा नाम सत्तार है, बख्श दे, बेसबब तेरा नाम गफ्फार है। ऐ परवरदिगार, सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक हम गुनाहों में डूबे हुए हैं। ऐ अल्लाह हमारी आंखें गुनाह कर चुकी हैं, हमारी जुबान गुनाह कर चुकी। ऐ अल्लाह हमारा दिल वसवसों से भरा है, हम रात के अंधेरियों में गुनाह कर चुके, हम मजमे में गुनाह कर चुके। ऐ अल्लाह तेरे दरबार में अपने जुर्मों का इकरार करते हैं, सिर्फ इस आस से करते हैं कि तू किसी को भगाता नहीं मौला। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों का इकरार किसी अदालत में किया जाए तो हमें फांसी की सजा दे दी जाए, हमें जेलों में बंद कर दिया जाए, हमें कोड़े मार दिए जाए, मगर मौला तू अपने बंदों से 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। ऐ करीम खुदा तेरे दरबार में ना आए तो हम कहाँ जाएं। है परवरदिगार, तूने तो फरमाया जब मेरा बंदा मुझे मुसीबत में पुकारता है मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ। है अल्लाह हमसे ज्यादा मुसीबत में कौन है, तुझसे ज्यादा रहम करने वाला कौन है। है करीम खुदा तेरे हबीब की उम्मत आज कसम पुरसी में है। अल्लाह जगह जगह से तेरे हबीब की उम्मत के बच्चों की चीखें निकल रही है करीम खुदा, ये जलजले, ये तूफान, ये आंधियां है अल्लाह पूरी उम्मत को हिला कर रख चुके हैं। है कदीर व जब्बार खुदा, तू रहम की बारिशें फरमा। है करीम खुदा, तुर्की हिल गया है, मुल्क शाम हिल गया है, तेरे हबीब के चाहने वाले हजारों की तादाद में जमीन के नीचे दब गए हैं। है अल्लाह हमें पता ये तेरा कहर है अल्लाह, हमें मालूम है ये तेरा गजब है करीम खुदा, तुझे तेरे हबीब की मेराज की कसम है अल्लाह, तुझे तेरे हबीब की मोहब्बत की कसम है करीम खुदा, तुझे तेरे हबीब की उल्फतों की कसम है अल्लाह, तुझे तेरी इज्जत की कसम, आज उम्मत मरहूमा पर रहम की बारिश फरमा। है अल्लाह, है करीम खुदा, ये हमारे गुनाहों की वजह से है अल्लाह, जो अजाबात आते हैं ये हमारे गुनाहों की वजह से है, हमें पता है मौला, लेकिन गुनाह जवान कर रहे हैं, जलजलों में बच्चे मर रहे हैं। ऐ करीम खुदा, उन बच्चों का कसूर नहीं, हमारे गुनाहों की वजह से अल्लाह बड़ी बड़ी दीवारों के नीचे से बच्चों की सिसकियां आती है करीम खुदा। अरहमर राहीमीन, आज मेराज की शब मौला, मदद के लिए हम न शाम जा सके न यमन जा सके मौला, यहाँ से तुझे पुकारते हैं मौला। है करीम खुदा, यमन और शाम और इराक के जो बच्चे एक रोटी के लिए तरस रहे है अल्लाह, जो घास खाने पर मजबूर है करीम खुदा, है तो तेरे हबीब की उम्मत, है तो तेरे हबीब की उम्मत, बख्श दे मौला, हम सबको माफ कर दे मौला, हम सबको माफ कर दे मौला। तेरे रसूल पाक ने फरमाया जब मौला नाराज होता है तो जालिमों को हाकिम बना देता है, जालिमों की हुकूमत मुसल्लत करता है। ऐ कदीर व जब्बार खुदा, आज जो जालिम हमारे गर्दनों पर मुसल्लत है ये तेरी नाराजगी की अलामत है। ऐ अल्लाह हम तौबा करते हैं, तू अपने गजब को ठंडा फरमा दे। ऐ अल्लाह तू अपने गजब को ठंडा कर, तू अपने गजब को ठंडा कर। ऐ करीम खुदा, कब वो इज्जत का चांद तुलू होगा अल्लाह, इस उम्मत पर कब वो इज्जत का सूरज तुलू होगा अल्लाह, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा है, कोई हमें पूछने वाला नहीं है। ऐ करीम खुदा, हमारे बच्चे मारे जा रहे हैं अरहमर राहीमीन, जो तेरे नबी की इज्जत के लिए मैदान में आए उनको जेलों में 9-9 महीने सड़ाया जाता। ऐ करीम खुदा, उन बच्चों के लिए भीख मांगता हूँ। ऐ करीम खुदा, तूने आजादी का परवाना था। ऐ करीम खुदा, ये हमारी आजमाइश है मौला। ऐ करीम खुदा,
ہم تیرے امتحان میں اترنے کے قابل نہیں ہیں، اے اللہ تیری آزمائش کے قابل نہیں ہیں۔ جن ماں اور بہنوں کو آزمایا جا رہا ہے، جن کے شوہر گرفتار ہیں، کسی کا بیٹا قیدی ہے، کسی کا باپ قیدی ہے، مولا مہینوں گزر گئے ان کے گھروں میں عید نہیں، اے رب کریم، اے کریم خدا ان کے گھروں میں عید نہیں ہے، اے اللہ اسیروں کو آزاد کر، اسیروں کو آزاد کر، اے اللہ ہمارے ہبلی کے بچوں کو آزاد کر، اے کریم خدا تو بہتر جانتا ہے ان کا کوئی قصور نہیں، ظالموں کے چنگل میں وہ پھنسے ہیں مولا، لیکن اے کریم خدا یہ یقین ہے دنیا کی عدالتیں جو چاہے کر لے مگر تو احکم الحاکمین ہے مولا، سب سے بڑی عدالت تیری ہے مولا، سب سے بڑی عدالت تیری ہے مولا، سب سے بڑی عدالت تیری ہے مولا، تو اپنے احکم الحاکمین کے جلوے دکھا دے مولا، اپنی حاکمیت کے جلوے دکھا دے مولا، اے کریم خدا ہمارے گھروں کے بچوں کی آہوں سے ان کا وسیلہ لے کر تیرے دربار میں بھیک مانگتا ہوں مولا، جن کا باپ گیا انہیں باپ لوٹا دے، جس کا شوہر گیا اسے شوہر لوٹا دے، جس کا بچہ گیا اس کی ماں کو بیٹا لوٹا دے، اے کریم خدا ارحم الراحمین مولا ہمارے جو عزیز بچے راستہ بھٹک چکے ہیں، اے کریم خدا آج گانے باجے تماشے اور نشوں مولا یہ سب بچے تیرے حبیب کو اذیت دے رہے ہیں، اے کریم خدا انہیں سیدھا راستہ دکھا دے، اے اللہ ان کو نشے کی لت سے آزاد کر دے، اے اللہ ان کو شراب طہور پلا دے، ان کو تیرے حبیب کی محبت کا جام پلا دے، اے اللہ ہم سب کی آنکھوں میں عشق رسول کا سرما عطا کر، ہمارے دلوں میں تیرے حبیب کی محبت کا نور عطا فرما، اے کریم خدا ہمیں حلال کھلا اور حرام سے بچا، اے کریم خدا ہماری مسجدوں کے تقدس کو بچا لے، ہمارے ایمان عزت کو بچا لے، اے اللہ جو تیرے نبی کی شان میں بھونکتے ان کتوں کو ہلاک فرما، اے اللہ گستاخان رسول کو تباہ و برباد فرما، رہتی دنیا تک ان کو عبرت کا نشان بنا دے، اے کریم خدا ارحم الراحمین ہمارے گناہوں سے ناراض ہو کر مولا ہمیں عذاب میں گرفتار نہ فرما، اے اللہ ہم مرنے سے پہلے ہمارے زبانوں پر کلمہ جاری فرما، اے اللہ کچھ رہے نہ رہے، اے اللہ پر دعائے امیر نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے، نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے، نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے، مولا ہماری ماؤں بہنوں بچیوں بیٹیوں بہوؤں بیویوں سب کو تیرے حوالے کر دیا، ان کی عزتوں کی حفاظت فرما، اے مولا ہمارے گھروں کی عزت و عفت کی طرف جو ڈاکہ ڈالے، اے کریم خدا تو انتقام حقیقی والا ہے، اے رب ذوالجلال ان کی آنکھوں کو برباد فرما دے، اے کریم خدا ہماری عزتوں کو بچا لے، ہماری عزتوں کو بچا لے، اے اللہ ہماری عزتوں کو بچا لے، اے کریم خدا تیرے حبیب اور محبوب خواجہ ہند کی اس نگری کو مولا عزت و امان عطا فرما، ہندوستان کو امن و امان عطا فرما، اس محلے کو مولا ہر طرح کی بیماریوں سے بچا لے، زمینی آسمانی بیماریوں سے بچا لے، بہت سارے بیماروں کی شفا کی درخواستیں آئی ہیں مولا ان کو شفا کاملہ عطا کر، جو کینسر میں مبتلا ہے مولا ان کو زندگی کے آثار عطا کر دے، اے اللہ کینسر اور ایڈز جیسی مہلک بیماریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ جو جا چکے دنیا چھوڑ کر ہمارے عزیزوں میں سے ہمارے باپ ہمارے رشتہ دار مولا ان کی قبروں میں مغفرت فرما، آج کی شب معراج تیرے دربار میں بھیک مانگتا ہوں ان کو عذابات میں تخفیف فرما دے، اے اللہ ان کی قبروں پر آج انوار کی بارشیں کر دے، اے اللہ آج کی رات ان کو جلوہ رسول عطا فرما، اے اللہ ان کو جنت الفردوس عطا فرما، اے کریم خدا جو انتقال کر چکے ان کو کشادہ قبری عطا فرما، اے کریم خدا رحم الراحمین میں کیوں کہوں یہ عطا ہو وہ عطا ہو وہ دے کہ ہم سب کے گھر بھر کا بھلا ہو، مولا قیامت کے دن عذاب سے بچا لے، جہنم کی جھونکتی لہکتی ہوئی لپکتی ہوئی آگ کے شعلوں سے بچا لے، اے اللہ میں اس لائق نہیں کہ تیرے جنت کی بھیک مانگوں مگر مولا میرا جسم اس لائق بھی نہیں کہ تیرے عذاب کو سہ سکوں، اے اللہ تو اپنے فضل سے جنت عطا فرما، اپنے فضل سے تیرے حبیب کا پڑوسی بنا دے، اے کریم خدا آخر میں اتنی التجا ہے، ان آنکھوں نے بہت رنگ دیکھے مولا، ان آنکھوں نے بہت رنگ دیکھے، اے اللہ آنکھیں تھک چکی ہیں، ان آنکھوں کے ہمیشہ بند ہونے سے پہلے ایک بار تیرے حبیب کے چہرے کی زیارت عطا فرما،
मौला फिर मैं भी चहक चहक करके ये कहूँ, मुख चंद बदर शाशानी है, माथे चमके लठ नूरानी है, काली जुल्फ चाख मस्तानी है, मखमूर अखे हिन मद भरियां, उस सूरत नू मैं जान अखा की जाने जहां अखा, सच अखा रब दी शान अखा, उस शान तु शाना सब नबियां। ऐ अल्लाह मुझे तेरे हबीब का जलवे अता फरमा दे, तेरे हबीब के कदमों में जिंदगी अता फरमा, उनकी इज्जत पर मर मिटने वाली जान अता फरमा। यहाँ बैठे हुए हर बच्चे को मेरे मुस्तफा का सिपाही बना। अल्लाह दुनिया जलती है, जलकर मरने, और मौला उनके जलने से हम सबके ईमान में कोई शक व शुबा ना आने पाए। ऐ करीम खुदा हम सबको ये फसादियों के फसाद से बचा ले, हमारी दुआओं को रसूल पाक के नालैन के सदके कबूल फरमा। दुनिया में हर आफत से बचाना मौला, उक़बा में न कुछ रंज दिखाना मौला, बैठे जो दरे पाक के पैगंबर के हुजूर ईमान पे उस वक्त उठाना मौला। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व आलिहि व अस्हाबिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।